आदमी है जो कि मुजस्मे वगैरह बनाता है। अब वो आ जाए तो फिर पता चले कि उसने किस नीयत से बनाया, क्यों बनाया। तो इस तरह दास्तां हम इसे ले आए हैं। अस्सलाम वालेकुम सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जनाब, कराची, पाकिस्तान, जी हाँ, पाकिस्तान के शहर कायद में एक मुजस्समा, जिसे हम शैतानी मुजस्समा कहते हैं, आखिर वो क्या कर रहा था? उसको बनाने वाला जो है वो बनाकर खुले आम उसे जब अपनी दुकान के सामने रखता है, सड़क पर आने जाने वाले तमाम लोग जो हैं वो उनको क्या मैसेज देना चाह रहा था? आखिर ये मुजस्समा, जिसको आजकल बाल के नाम से पुकारा जा रहा है, जिसकी शक्ल बकरे नुमा है, जबकि इसका धड़ की अगर बात करें तो वो इंसानी धड़ की तरह है। आखिर लोगों में अब ये जो बाल नामी मुजस्समा है ये इतना ज़्यादा मकबूल क्यों हो गया है? लोगों में इसको लेकर बहुत ज़्यादा गम गुस्सा पाया जाता है। ईरान में इस मुजस्समे को भी जलाया गया है, लेकिन कराची में इस मुजस्समे की जो मौजूदगी थी वो किस चीज़ की तरफ इशारा करती है? आखिर इस दुकानदार का इस मुजस्समे को बनाने के पीछे मकसद क्या था? तमाम तर चीज़ें जानेंगे आज की इस वीडियो में। बताएंगे आपको कि ये वीडियोस कैसे वायरल हुई, बताएंगे आपको कि इस वक्त वो दुकानदार जो कि पुलिस की हिरासत में है उसकी इब्तदाई मालूमात के बाद क्या स्टेटमेंट सामने आई है। तमाम तर चीज़ें डिस्कस करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। सबसे पहले ये मुजस्समा आप लोग जानते हैं कि एक शैतानी अलामत है। मुसलमान जो है ये तो मुमकिन ही नहीं कि वो इस मुजस्समे को बर्दाश्त करें। आपको याद होगा कुछ दिन पहले जेफरी एप्स्टाइन नामी एक शख्स की पूरी फाइल जो है वो लीक हुई, जिसमें उसके काले और घिनौने किस्म के जो उसके करतूतें थी वो तमाम चीज़ें आप लोगों के सामने आई थी। तमाम लोग जानते हैं जेफरी एप्स्टाइन के बारे में, जिसने लाखों करोड़ों बच्चों की जो बलि है वो इस पुतले को, इस बाल को, यानी जिसको वो खुदा मानता है, उसकी नज़र की थी। इसके साथ ही वो जिन बच्चों की बलि देते थे वो इनका गोश्त भी खाते थे। जेफरी एप्स्टाइन, जिसने एक पूरा जजीरा खरीद रखा था और उस जजीरे पे एक मखसूस किस्म का उसने मंदिर और एक ऐसी जगह बनाई हुई थी जहां वो बाल की पूजा करता था, उसकी इबादत करता था और मासूम बच्चों को और ख़वातीन को और जितने भी बुरे काम थे वो करने के बाद उस पर बलि चढ़ाई जाती थी। और जितने भी वो ममालिक हैं जो इस बाल की पूजा करते हैं या इसको मानते हैं, वो जेफरी एप्स्टाइन के उस जजीरे पर जाते थे और वहाँ पर वो तमाम ये हरकत करते थे और उसके बाद वो बलि दिए हुए बच्चे जो थे उनका मांस यानी उनका गोश्त वहाँ पर खाते थे। ये जब लोगों तक ये बातें आई, सोशल मीडिया पर ये चीज़ें फैली, ये चीज़ें जहाँ किसी हद तक खुफिया थी, बिल आखिर जब ये चीज़ें एक्सपोज हुई और लोगों को पता चला कि इस तरह का पुतला, इस तरह की शैतानी ताकतें और अब खुले आम इन चीज़ों का जो जिक्र है जब बाहर आया तो लोगों में बहुत ज़्यादा गम गुस्सा पाया गया। इसी तरह आप लोग जानते हैं कि वो ममालिक जो इनके मानने वाले हैं उन्होंने ईरान पर हमला किया और ईरान पर कई बच्चियां जो स्कूल की थीं उस पर हमला करके एक उन्होंने ये जो बलि थी ये इसी पुतले यानी इसी बाल को, जिसे वो खुदा नाउज़ुबिल्लाह तो बस्तगफिरुल्लाह कहते हैं, उसको दी थी। अब आपको बताएं कि इस वक्त गज़ा में, ईरान में और जितने भी बच्चों की शहादतें हो रही हैं, जितने भी बच्चे शहीद हो रहे हैं, दर हकीकत इसके जो मानने वाले हैं वो अपने इस बुत को उसकी बलि चढ़ाते हैं, बच्चों की बलि चढ़ाते हैं और फिर उस बलि का गोश्त भी ये लोग खाते हैं। लेकिन इनका खुदा जो है, इनका मानना ये है कि बलि चढ़ाने के बाद ही वो खुश होता है। एक बहुत बड़ा एतराज़ आता है मुसलमानों पर, क्योंकि इनका भगवान जो है उसकी शक्ल बकरे नुमा है। हम लोग सदक़े के नाम पर हम लोग अपनी जो कुर्बानी करते हैं, हम क्या करते हैं? हम बकरे की कुर्बानी करते हैं, हम बकरे का सदका देते हैं जिसे ये अपना खुदा मानते हैं। ये मुसलमानों के बाल को मानने वाले जो लोग हैं वो इतने ख़िलाफ़ हैं, क्योंकि वो ये चीज़ समझते हैं कि शायद जो मुस्लिम हैं वो हमारे खुदा को जानबूझकर उसकी बलि देते हैं या फिर वो हमारे खुदा के साथ इस किस्म की हरकत करते हैं। यही वजह है कि आज पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है। मुसलमानों को ये जो बाल के मानने वाले हैं वो इसलिए टारगेट करते हैं कि आप लोग सदक़े के नाम पर और हमारे भगवान की, हमारे खुदा की ये जो बेहुरमती करते हो, उसको ज़िबा करते हो, जो हमारे आपको पता है हम लोग करते हैं, ये उन चीज़ों के भी बहुत शदीद ख़िलाफ़ हैं और इसीलिए हम पर अजीब व गरीब किस्म के अटैक्स करवाए जाते हैं, अजीब व गरीब किस्म की हरकत करवाई जाती हैं। इसके साथ आपको बताऊंगी कि ये जो पुतला है बाल, इसका जिक्र कुरान पाक में भी है और बाल क्या है मैं थोड़ा सा आपको इसके बारे में बताती चलूँ। तो आपको बताऊंगी
کہ یہ جو پتلا بال ہے یہ کراچی کے اورنگی ٹاؤن میں ایک دکان کے باہر پڑا ہوا تھا جسے فوم کی مدد سے تیار کیا گیا تھا۔ اس کے ساتھ یہ کو بتاؤں گی کہ یہ مجسمہ جو ہے جب وہاں پر گزرنے والے ایک شہری نے اس کی ویڈیو بنائی اور وہ ویڈیو اس نے لگا دی جناب اپنے اکاؤنٹس پر، اور وہ ویڈیو دیکھتے ہی دیکھتے وائرل ہو گئی۔ اس نے اعلیٰ حکام سے اپیل کی کہ پاکستان کے اندر، کراچی کے اندر ایک شیطان کو کھلے عام سڑک پر رکھ کر، روڈ پر رکھ کر کیا میسج دیا جا رہا ہے، اس دکاندار کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ تو پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے جب وہ وہاں پر پہنچی، اس پتلے کو حراست میں لیا اور اس کو لے کر تھانے پہنچے، لیکن دکاندار وہاں سے فرار ہو گیا تھا۔ اب پولیس والے اس کوشش میں تھے کہ یہ دکاندار پکڑا جائے تو یہ معاملہ جو ہے وہ حل ہو، شاہ صاحب سر دست ہم اسے اٹھا کے لے آئے یہاں کہ آخر اس نے اس مجسمے کو کیوں بنایا۔ بالآخر بہت ساری کوششوں کے بعد جب یہ شخص جو ہے پکڑا گیا تو اس شخص نے کیا انکشاف، یہ فوم کا بنا ہوا ہے۔ آپ کو بتاتی چلوں کہ اس شخص کا کہنا ہے کہ ایک مذہبی اسکالر نے اس پتلے کو تیار کروایا ہے مجھ سے، میرے کوئی ایسے مقاصد نہیں تھے کہ میں نے کسی شیطانی پتلے کو تیار کیا ہے، بلکہ اس کی تیاری کے پیچھے وہ چاہتے تھے کہ اس کو یوم الاقدس کے موقع پر جلایا جائے، نذر آتش کیا جائے، بالکل اسی طرح جس طرح ایران میں اس بال پتلے کو بہت جگہوں پر نذر آتش کیا گیا ہے، بہت جگہوں پر جلایا گیا ہے، بہت جگہوں پر لوگوں نے غم و غصہ اور احتجاج کیا ہے جیفری ایپسٹین کے بعد، اور یہ تمام چیزیں جب یہ کھلی ہیں اور آپ کو پتہ ہے اس وقت ایران کے اوپر کیا ہو رہا ہے، تو وہ تمام چیزیں کیونکہ ایران اس چیز کو نہیں مان رہا، نہیں جھک رہا، نہیں یہ چیزیں، تو اس چیز کو اوپر جو ہے اس کو جلایا جانا تھا اور اس لیے یہ تیار ہوا تھا تمام چیزیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ کو بتاتی چلوں کہ جو مجسمہ ہے بال قدیم کینانی اور قوموں کا ایک دیوتا ہے، جو قدیم قومیں ہیں ان کا ایک دیوتا ہے، اسے عموماً بارش، طوفان اور زرخیزی کا خدا سمجھا جاتا ہے۔ لوگ اس کو بلی دیتے ہیں، سینکڑوں بلی دینے کے بعد جناب وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمیں دولت دے گا، یہ طوفان، زرخیزی اور لوگوں کے اوپر جتنی بھی برائی اور شیطانی طاقتیں ہیں یہ ان کا دیوتا ہے۔ قدیم زمانے میں لوگ اس کے لیے مندر اور مجسمے بناتے تھے اور قربانیاں بھی دیتے تھے۔ اس کا ذکر قرآن پاک میں بھی ملتا ہے جہاں پر کہا جاتا ہے کہ کیا تم بال کو پکارتے ہو اور سب سے بہترین خالق کو چھوڑ دیتے ہو۔ اس کے ساتھ یہ کو بتاؤں گی کہ یہ جو پتلا ہے یہ اللہ کے بجائے بال نامی بت کی عبادت کرتے ہیں۔ یہ لوگ جو ہے اللہ تعالیٰ کو نہیں مانتے اور یہ بال جو ہے اس کو پوجتے ہیں۔ قرآن میں اس عمل کی مذمت کی گئی اور توحید کی دعوت بھی دی گئی ہے۔ تاریخی طور پر اگر دیکھیں تو اکثر لوگ جو ہیں وہ انسانی شکل کے اس مجسمے کو خدا کی صورت میں توبہ استغفار نعوذ باللہ پوجتے ہیں، اور اب بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ان شیطانی طاقتوں کو مانتے ہیں اور ان شیطانی جو طاقتیں ہیں ان کا اب چیزیں جو ہیں وہ سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں۔ اب آہستہ آہستہ اس کا لوگوں کو علم ہونا شروع ہو گیا، اور یہ لوگوں کو اٹریکٹ بھی اسی طرح کرتے ہیں کہ جو ہمارے خدا کی کو مانے گا ہم اسے بہت زیادہ دولت دیں گے، ہم اسے مال و مال کر دیں گے، اور بہت سارے لوگ دولت کی لالچ میں توبہ استغفر اللہ اپنے ایمان کو چھوڑ کر اس بال نامی جو یہ پتلا ہے اس کو پوجنا بھی سٹارٹ ہو گئے ہیں۔ بالآخر آپ کو بتاتی چلوں کہ پاکستان میں اس مجسمے کی موجودگی پر بہت سارے سوالات اٹھے، بہت لوگوں نے اس کا ایکشن لیا، جو کہ ایک بہت اچھی چیز ہے۔ لوگوں میں یہ جو غم و غصہ پایا گیا بہت اچھی چیز ہے، کیونکہ ہم ایک مسلم کنٹری میں رہتے ہیں اور ہم یہاں پر اس قسم کی شیطانی طاقتوں کو نہ دیکھ سکتے ہیں نہ برداشت کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے ارد گرد کوئی ایسی چیز دیکھیں، ایسی کوئی بھی ایکٹیویٹی دیکھیں یا ایسے کسی بھی شخص کو دیکھیں تو ضرور اس کے خلاف آواز اٹھائیے۔ اس کے ساتھ مجھے دیجیے گا اجازت، پھر ملیں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔